जिस दिन मेरे घर मेरे ससुराल वाले वो से गुस्से में फिर वो चप्पल मेरे मुंह पहले इधर से पड़ती थी फिर इधर से पड़ती थी मुंह पे, और उसी लम्हे जब मैं पिट रहा था तो मेरे ससुराल वाले एंटर हो गए। वालिदा ने कभी जिंदगी में हाथ नहीं लगाया मार। अम्मी अब्बू की लड़ाई ज्यादातर इसी बात पे हो जाती थी कि तुमने बच्चों को क्यों मारा। मुझे बहुत सारी चीजों से रोक दिया मेरे बाप की पिटाई। वेलकम बैक खातिन हज़रात, आप देख रहे हैं मेरी माँ और मेरे साथ है शहूद अलवी। और उन्होंने बताया कि शादी के बाद भी वालिद ने उनको मारा पीटा। आपको बड़े मजे की बात। हाँ बताएं यार, ये मैं सुनना चाहूँ। अब्बा को एक जगह किसी बात पे आया था गुस्सा, मुझे याद नहीं क्या नहीं, बात मैं दूल्हा बनने के बाद, अभी दूल्हा बनने से पहले का बता रहा हूँ। जिस दिन मेरे घर मेरे ससुराल वाले, वो होता है ना बरी का सिस्टम, आते हैं मिलने के लिए, तो वो आने वाले थे। तो मुझे याद नहीं पड़ रहा वजह क्या थी। अब्बू को गुस्सा आया किसी बात पे ना, तो अब्बू ने मुझे सहन में, मैं खड़ा हुआ था, तो अब्बू ने उस वक्त रबड़ की एक चप्पल पहनी हुई थी, तो अब्बू ने वो चप्पल उतारी किसी बात पे। उन्होंने कहा तुम इधर आओ जरा। तो मैं पास जाके खड़ा हो गया, मैं कहा जी अब्बा। और उन्होंने गुस्सा करना शुरू किया और गुस्से में फिर वो चप्पल मेरे मुंह पहले इधर से पड़ती थी फिर इधर से पड़ती थी मुंह पे। अच्छा, आप सादतमंद थे इनके, आप मार चुपचाप खाते थे, बड़ा चुपचाप। आप ये नहीं कहते थे क्या कर रहे हैं, ना करें, नहीं ना करें अब्बा जान, ओ ना करें, कभी जिंदगी कुछ भी नहीं ऐसा, कभी जिंदगी में याद। और उसी लम्हे जब मैं पिट रहा था तो मेरे ससुराल वाले एंटर हो रहे थे। उन्होंने मुझे मेरे बाप से पिटते हुए देखा है, उन्होंने फौरन हाँ की होगी। और जैसे अब्बू ने उनको देखा तो यही हमारी बेटी करेगी अब। तो आपकी बीवी भी मारती होगी यार, मुझे लगता है आपको आदत हो गई मार खाने की। नहीं ऐसा नहीं ना, मैंने कभी अपने बच्चों को यार, मैं अगर गुस्सा और आपकी शक्ल देखता मार खाते हुए और मेरी बेटी की आपसे शादी होने, तो मैं तो मना कर देता यार शादी के लिए मना। हाँ मैं कहता ना भाई। नहीं, मेरे ससुराल वाले जरा बहादुर थे इस मामले में, उन्होंने मना नहीं किया। उनको पता था ये तो 13 साल से लगा, 8-10 साल तो हो गए होंगे आशिकी में उस वक्त, तकरीबन 7 तो आप तो मशहूर हो चुके होंगे। दोनों तरफ से आग लगी हुई थी ना, लेकिन हाँ उधर भी थी, वो भी पसंद करती थी, है ना, उन्होंने भी कई रिश्ते ठुकराए और उन्होंने नहीं, मैंने हुआ होगा यकीनन। वालिदा का क्या रिएक्शन था आपकी इस? वालिदा ने कभी जिंदगी में हाथ नहीं लगाया मारने के लिए, नहीं लगा कभी। और वो वालिद जब तुम्हें मारते थे वो बात करती थी आके बाद में? बहुत कोशिश करती थी किसी तरह रोक लें, वो बेचारी रोक पाई जितना रोक पाई। अम्मी अब्बू की लड़ाई ज्यादातर इसी बात पे हो जाती थी कि तुमने बच्चों को क्यों मारा। तो अब्बू कहते थे कि बस तुम्हारे बच्चे हैं, मेरे नहीं है। तो कहती थी कि ये कौन सा तरबियत का तरीका है। लेकिन अब बहुत अरसे बाद मुझे समझ आया कि मेरे अब्बू, शायद मैं जितना तेज और शैतान बच्चा था, तो मेरे साथ अगर ये ना होता तो मैं शायद बहुत बिगड़ा हुआ होता। मुझे बहुत सारी चीजों से रोक दिया मेरे बाप की पिटाई ने, यकीनन। इसमें हर चीज आ जाती है शामिल, बहुत कुछ, आवारगी, ये वो सब कुछ। क्योंकि वो टाइम में यकीनन आपके इंटरेस्ट के ऊपर होता है ना, किसी का इंटरेस्ट, किसी की दोस्तियां, किसी की सोहबत अच्छी बुरी हो ही सकती है। तो अगर मैं पिटने का डर ना होता मुझे ज़्यादा, तो मैं शायद और कुछ गलत काम कर सकता था या बुरा बच्चा हो सकता था। तो मैं उस चीज़ का क्रेडिट अपने वालिद को देता हूँ। अगर आज 4 मुझ में अच्छी बातें हैं तो वो शायद मेरे वालिद। 4 नहीं 5-10। तुम बड़ी कसर नफसी से काम, बहुत ज्यादा तुम नफीस आदमी है, मान लो, मगर तुम इतने पिटे हो अपने वालिद से। ये सिर्फ मेरे लिए डाइजेस्ट करना थोड़ा सा मजा आ रहा है कि चलो भाई शहूद को मारा किसी ने, इतना शरीफ आदमी है, कितना नहीं। अब्बा के अलावा कभी को मार नहीं सका, मारा सिर्फ अब्बा ने। उसके अलावा तो जरूरत नहीं पड़ी। तुम्हें अच्छे आदमी हो। अब बहन भाई तो चले गए बाहर के मुल्कों, आपके पास भी चांस था जी, लेकिन कहीं तुम रुके सिर्फ इस वजह से कि तुम चाहते थे अपने वालिदैन के साथ रहना? नहीं, मैं 2011 की बात है गालिबन, मैं उस वक्त प्लान कर चुका था। ये भी 10-12 साल, और इमिग्रेशन अप्लाई कर ली थी, सब कुछ हो गया। फिर उस वक्त इंटरव्यू हुआ करता था अबू धाबी, तो कैनेडियन इमिग्रेशन का मेरा इंटरव्यू भी आ गया, कॉल भी आ गई कि अबू धाबी मुझे जाना है और वो इंटरव्यू देना है। फिर फैमिली का मेरा फाइनल एक्ट होता है। तो उस वक्त वाले साहब को एक अटैक आया, पैरालाइज अटैक हुआ वाले साहब को। तो वो टाइम था जिसने मुझे ये सोचने पे मजबूर किया कि मुझे शायद नहीं जाना चाहिए। यानी कि उसी क्रिटिकल मौके पे जब आपका ये सब हो रहा था, एक इंडिकेशन आई कि वालिद अब उस तरह से सेहतमंद नहीं रहे। तो अब अम्मी अब्बू को उस हालत में, बीमारी की हालत में छोड़ के जाना नहीं मुझे समझ आया। तो मैंने अपनी बीवी बच्चों को बिठा के पूछा, मैंने कहा अभी बताओ क्या किया जाए। तो मेरी बड़ी बेटी उस वक्त थोड़ी माशाल्लाह समझदार थी, उसने मुझे कहा कि नहीं हम नहीं जाते, हम अम्मा पापा के साथ रहते हैं। तो मेरी बीवी ने भी यही कहा, कहने लगी कि निशोद वहाँ जाके फिर हमें ज़िंदगी शुरू करनी है ना, तो माँ बाप को यहाँ इस हालत में छोड़ के ज़िंदगी शुरू करेंगे तो कामयाबी क्या कामयाबी, हम नहीं जाते।
دل میرا بھی یہی تھا کہ ہم نہیں جاتے, تو ہم نے پھر وہ چھوڑ دیا کیس, ہم نہیں گئے انٹرویو کے لیے. تو ابا کو پتا, اماں کو پتا چلا ہوگا تو رونے لگے ہوں. ابا ویسے شاید چاہتے بھی نہیں تھے, وہ تینوں ہی بچوں کو نہیں چاہتے تھے, لیکن بچے آگے بڑھ رہے ہوتے ہیں زندگی میں تو ماں باپ نہیں روکتے. تو ابو نے روکا, بھائی کو بھی نہیں, باجی کو بھی نہیں, لیکن میری جب باری آئی تو میں نے یہ فیصلہ کر لیا کہ میں نہیں جا رہا. تو جب میں نے فیصلہ امی ابو کو سنایا تو ابو واز ویری ہیپی, مجھے یاد ہے بہت خوش ہوئے. ظاہر ہے کہا انہوں نے اس وقت بھی کچھ نہیں, بس ان کے چہرے پہ ایک رمق سی آئی جو میں نے محسوس کی, تو ہی واز ہیپی. اور اماں نے تو بتایا ہوگا, اماں نے کیا بولا؟ اماں کہنے لگی کہ کیوں, جب سب چلے گئے تم بھی نکلو, تم جاؤ اپنا کچھ کرو, یہ کرو وہ اچھا, اس کے باوجود وہ کہتی نہیں؟ اماں ذرا سا, اماں مضبوط عورت تھی, وہ بہت ساری چیزوں کو دبا لیتی تھی, اپنی فیلنگز کو چھپا لیتی تھی, تو انہوں نے نہیں کہا. والد صاحب کی وجہ سے اور امی کی وجہ سے پھر میں رک گیا. خاموش طبع تھی آپ کی والدہ یا بہت بولنے والی؟ امی بہت ٹاکیٹو تھی, ابو میرے خاموش طبع تھے. خاموش, زیادہ تر کم خاموش, بولتے تھے, زیادہ کمیونیکیٹ نہیں کر پائے, کم کرتے تھے. اظہار محبت کرتے تھے ابا مجھ سے کے کرتے تھے, باقیوں سے بہت کم کرتے تھے. گلے لگانا کبھی میری کبھی بیوی سے اور مجھ سے, ہم دو لوگوں سے ابو بہت اٹیچ تھے, کیونکہ میں گھر کا سب سے چھوٹا بچہ تھا, لیکن شادی چونکہ میری پہلے ہوئی تو میری بیوی گھر میں پہلی آئے, تو ابو کی میری بیوی کے ساتھ ایک عجیب سی میں نے دوستی دیکھی ہے لائف میں. مطلب بہت کم سسر اور بہو کی میں نے ایسی دوستی دیکھی ہے. تو ابو سائمہ سے بہت خوش تھے, مجھ سے بہت خوش تھے, تو ہم رہے پھر اس کے بعد جب تک انتقال نہیں ہوا تو ساتھ رہے. والدہ سے بھی بنتی تھی آپ کی؟ ہاں الحمدللہ, الحمدللہ کوئی مسئلہ ہی نہیں ماشاء اللہ. الحمدللہ. مگر تم نے بھی بڑا کمال کیا نا کہ اپنی ساری ایک فیوچر کو تج کر کے. اب ریگریٹ ہوتی ہے کہ کیا ہوتا ہے, فخر محسوس ہوتا ہے؟ نہیں, مجھے فخر بھی نہیں ہوتا لیکن ریگریٹ بھی نہیں ہوتا, کیونکہ مجھے لگتا ہے شاید بھائی جو اللہ کی مرضی تھی نا ایکچولی ہوا تو وہ, لیکن میں کم از کم ان بچوں میں سے تھا, یا چوزن ون آپ کہہ لیجئے, کہ اللہ نے میرے ذمے لگایا, اور میں الحمدللہ اپنے ماں باپ کے دونوں کے آخری سانس تک ساتھ رہا ان کے. والد کے سامنے ایکٹنگ شروع کر دی تھی آپ نے؟ جی, مشہور ہونے لگ گئے تھے آپ؟ تھوڑا ہونے لگا تھا. ابو انجوائے کرتے تھے, ہاں مزہ لیتے. انہوں نے کہا نہیں کہ یار یہ کیا کر رہے ہو تم, یار کیا حرکتیں کر رہے ہو؟ میرے گھر میں میری بڑی پھوپھی جو تھیں, اللہ ان کو غریق رحمت کرے, بہت پیاری میری پھوپھی تھی, وہ ذرا ناراض ہوئی تھی اس بات پہ جب اب پتہ چلا کہ یہ. تو میرے والد صاحب نے اس وقت میں کہا, حالانکہ بڑی بہن تھی اور ان کی بات خاندان میں کوئی نہیں ٹالتا تھا, تو ابو نے پھر بھی مجھے کہا تو جا, تجھے جو کرنا ہے تو کر. 2-3 چیزیں جو تربیت میں تمہیں سکھائی گئی ہیں کہ بیٹا یہ نہیں کرنی, اس کے علاوہ تمہیں جو اپنا کیریئر بنانا ہے, جو کرنا ہے کرو. اور والدہ کو کیسا لگتا تھا آپ کا؟ کوئی ایسا ایشو نہیں تھا والدہ کو. والدہ وہ دیکھتی تھی آپ کا کام؟ ہاں, خوشی سے دیکھتی تھی اور بتاتی بھی تھی؟ بالکل, کرٹک بھی کرتی تھی, اچھا اچھے کام کو اچھا بھی کہتی تھی, زیادہ تر میرے کام میں خامیاں نکال کے بتاتی تھی. فلاں ایکٹر کتنا اچھا کرتا ہے, تو کیوں اتنا برا کر رہا تھا. ان کو کون سا ایکٹر پسند تھا؟ کوشش کروں گا. انہیں بہت سارے لوگ پسند تھے, انہیں ندیم صاحب بہت پسند تھے, انہیں محمد علی صاحب بہت پسند تھے, اور میرے ساتھ کے لوگوں میں سے انہیں اپنا ہمایوں بڑا اچھا لگتا تھا, فیصل بڑا پسند ہے, اور اعجاز کے کام کو پسند کرتی تھی, کچھ اور لوگ بھی پسند تھے. تو مجھے بھی پسند کرتی تھی, لیکن مجھے کرٹک بھی تھی میرے اوپر. میں نے پورا 4 گھنٹے انتظار کیا, میرا نام کیا ہے. نہیں, آپ کو بھی پسند کرتی تھی شاہد بھائی. نہیں, آپ سامنے بیٹھے شاید میں کہنا رہ گیا, لیکن اسی غم کو بھلانے کے لیے میں ایک بریک لینا چاہ رہا ہوں چھوٹا سا. خالد زیادہ کہیں مت جائیے گا, دیکھتے رہیے میری ماں, پھر بھی رائٹ بیک.